आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। पंजाब भर में पिछले कई रोज से कब्जा माफिया के खिलाफ एक भरपूर एक्शन किया जा रहा है। ऐसा एक्शन जो इससे पहले शायद कभी नहीं देखा गया। इसके दौरान अब तक पंजाब हुकूमत के दावे के मुताबिक अरबों रुपयों की ज़मीनों पर से कब्जा ख़त्म कराया गया है। पंजाब में ख़ास तौर पर लाहौर, शेखुपुरा, गुजरावाला समेत कई और शहरों में सरकारी ज़मीन को अहम शख्सियात की जानिब से अपने अपने रिश्तेदारों या फ्रंटमैन के नाम पर मुंतकिल करके कब्जा कराने के इल्ज़ामात लगाए गए थे। और इस हवाले से पंजाब हुकूमत ने हालिया दिनों में इन शख्सियात के ख़िलाफ़ या इनके फ्रंटमैन के ख़िलाफ़ ज़बरदस्त एक्शन लेते हुए 50 मुकदमात दर्ज किए हैं। 24 अरब रुपए की मालियत की 8000 एकड़ से ज़ायद ज़मीन वागुजार कराने का दावा किया है। पंजाब हुकूमत की रिपोर्ट के मुताबिक जिन अफराद से ज़मीनें वागुजार कराई गई हैं उनमें 36 नून लीगी MNAs, MPAs और सेनेटर्स शामिल हैं, जिन्होंने पिछले दौरे हुकूमत में सियासी असर रसूख इस्तेमाल करते हुए सरकारी वसाइल पर कब्जा करके कौमी ख़जाने को नुकसान पहुँचाया। ये इल्ज़ामात हैं और आप देख सकते हैं कि ये जितना एक्शन हो रहा है इसका मरकज़ फोकस जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मुंसलिका शख्सियात हैं। वागुजार कराई गई अराजी में गैर कानूनी हाउसिंग सोसाइटीज़, मार्कीज़, पेट्रोल पम्प्स, गैर कानूनी प्लाजे और ज़रई ज़मीनें शामिल हैं। PTI हुकूमत पिछले 2.5 साल में मजमूई तौर पर पंजाब भर में उसके दावे के मुताबिक तकरीबन 200 अरब रुपए की मालियत की सरकारी ज़मीन वागुजार करा चुकी है और इस पूरे इक़दाम को वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की भरपूर हिमायत है। ये जो कब्जा ग्रुपों के घर गिर रहे हैं ना, बड़े बड़े आप देख रहे हैं, ये सारे गवर्नमेंट ने पाले हुए थे, इनको पनाह दे रहे थे यही पॉलिटिकल पार्टीज। ये नून लीग के नीचे बड़े बड़े कब्जा ग्रुप खुद उनको पनाह देते थे, पुलिस उनको हाथ नहीं लगा सकती थी। अब ये जिसका अभी घर गिराए, ये और भी सियासतदानों के घर गिराए हैं, ये लैंड रजिस्ट्री में इन सबके वो बताया हुआ है कि जमीन कौन सी है, किसकी जमीन है। ये कोई इस तरह कोई गवर्नमेंट नहीं कर रही, ये अदालत में जाके बता सकते हैं कि जी ये जमीन मेरी है। अदालत के अंदर हमारे पास इनकी पहले इंक्वायरी की गई, चेक किया गया, ये जो सारी जमीनें हैं ये इन्होंने गवर्नमेंट की कब्जा किए हुए, जिनके ऊपर बुलडोजर लगे हुए हैं। ये कब्जा ग्रुप इनके जलसे भी फाइनेंस करते थे, इनको भी फाइनेंस करते थे, इनकी ATM मशीनें भी बने हुए थे। तो इसके ऊपर हमने पूरी वॉर डिक्लेयर कर दी है। हम इस वक्त सारे कब्जा ग्रुपों के पीछे जा रहे हैं। यकीनन इल्ज़ामात का हतमी फैसला तो अदालत में ही होगा, लेकिन अब तक जो एक्शन हुआ है जैसा कि मैंने पहले भी अर्ज़ किया, उसका फोकस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से मुंसलिका शख्सियात है। इसकी मज़ीद तफसीलात आपसे बताते हैं। पंजाब में कब्जा माफिया के खिलाफ जारी क्रैकडाउन में एक अहम पेशरफ्त हुई जब सियालकोट में साबिक वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ के बेटे की निजी हाउसिंग सोसाइटी में कार्रवाई की गई। हेवी मशीनरी की मदद से शहरी इंतजामिया ने 4 मंजिला दफातर की इमारत गिरा दी। इल्ज़ाम है कि सोसाइटी ने करोड़ों रुपए मालियत के पार्क और कब्रिस्तान की अराजी पर कब्जा किया। हाउसिंग सोसाइटी में ख्वाजा आसिफ, इनकी अहलिया, बेटा और साबिक मेयर सियालकोट पार्टनर्स हैं। साबिक मेयर ने इसे सियासी इंतकाम करार दिया। सियालकोट में कैंट हाउसिंग स्कीम है जो 2017 में जिसकी अप्रूवल की गई और एज पर लॉ उसके अंदर डेवलपमेंट हुई। आज सुबह सवेरे उसके ऊपर हल्ला बोला गया। पिछले हफ्ते ऐसी ही एक कार्रवाई में नून लीग के सैफुल मुलूक खोकर और भाई अफजल खोकर से 3 अरब रुपए मालियत की 80 कैनाल से जायद ज़मीन वागुजार कराई गई थी। 1.5 अरब रुपए मालियत के खोकर पैलेस को हेवी मशीनरी से तोड़ दिया गया था। ज़िला इंतज़ामिया के मुताबिक सरकारी अराजी पर जालसाजी से कब्जा किया गया था। दिलचस्प बात यह है कि कार्रवाई के दूसरे ही रोज़ लाहौर हाई कोर्ट ने इस मामले पर हुक्म इम्तनाई जारी कर दिया था। खोकर बरादरान ने इनके खिलाफ हुकूमती एक्शन को सियासी करार दिया। जो ये कह रहे हैं कब्जा किया हुआ है, ये कब्जा फिर सुप्रीम कोर्ट ने करवाया है। ये 1970 में सुप्रीम कोर्ट ने ये रकबा अल कुद्दस हाउसिंग सोसाइटी को दिया। मैं थर्ड खरीदार हूँ, मैं बोनाफाइड परचेजर हूँ। एक एक मरला मेरी खरीद है, एक एक मरले का नक्शा पास हुआ है। ये सिर्फ और सिर्फ सजा दी गई मुझे। इसके अलावा साबिक विफाकी वजीर दिफा खुर्रम दस्तगीर के वालिद गुलाम दस्तगीर से सरकारी अराजी पर कायम पेट्रोल पंप और CNG स्टेशन वागुजार करा के पब्लिक पार्क बना दिया गया। कब्जा की गई ज़मीन की मालियत 20 करोड़ बताई गई है। वो इस मुकदमे में जमानत पर है। साबिक वजीर निज़कारी दानियाल अजीज़ के वालिद से सरगोदा में 2.5 अरब की 2400 कैनाल अराजी वागुजार कराई गई है। मौजूदा सेनेटर चौधरी तनवीर से रावलपिंडी में 8 अरब मालियत की 5000 कैनाल
اور 27 کنال کی 2 اراضی واگزار کرائی گئیں۔ نون لیگ کے ممبر قومی اسمبلی میاں جاوید لطیف سے 3.5 کروڑ روپے کے قریب مالیات کی 8 کنال 2 مرلہ زمین واگزار کرائی گئی ہے۔ اس کے علاوہ شیخوپورہ میں 5 دکانیں اور سروس اسٹیشن بھی واگزار کرایا گیا۔ سابق رکن قومی اسمبلی مدثر قیوم نہرا اور ان کی اہل خانہ سے 10 کروڑ روپے کی 267 کنال سے زائد زمین واگزار کرائی گئی۔ مسلم لیگ نون کی رکن قومی اسمبلی مائزہ حمید کے شوہر عمر ارشد سے محکمہ آبپاشی کی 2015 میں 70 ایکڑ اراضی پر غیر قانونی قبضہ ختم کرایا گیا۔ اس زمین کی مالیت 10 کروڑ 5 لاکھ روپے بنتی ہے، لیکن اس ساری کارروائی کو نون لیگ انتقام قرار دے رہی ہے۔ براہ راست ایکشن، ڈائریکٹ ایکشن، اربوں روپے کی زمین واگزار، الزام یہ کہ قبضہ تھا اور اس کا فوکس پاکستان مسلم لیگ نون سے منسلک لیڈرشپ ہے۔ اس کی مزید تفصیلات، ایگزیکٹ اس کی ڈیولپمنٹس اور اس سے منسلک دوسری معلومات حاصل کریں گے چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ پنجاب کے بڑے شہروں میں قبضہ مافیا کے خلاف ایکشن، اور اس دوران تقریباً 24 ارب روپے کی سرکاری مالیت کی زمین واگزار کرانا اور واگزار کرائی گئی پاکستان مسلم لیگ نون سے منسلک کلیدی شخصیات سے۔ ان تمام امور پر بات کرنے کے لیے ہم جائیں گے لاہور، جہاں پر ہمارے نمائندے خصوصی سید حسن رضا موجود ہیں۔ بہت بہت شکریہ حسن رضا۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ لوگ جن کی سے یہ زمینیں واگزار کرائی گئی ہیں، اس میں حکومت کا فرمائیے گا کتنا یعنی کہ ہوم ورک ہے، کتنی ان کے پاس شواہد ہیں، ثبوت ہیں جو کہ انڈیپینڈنٹلی دیکھے جا سکتے ہوں کہ واقعی یہ زمینیں جو تھیں یہ غیر قانونی قبضے میں تھی، اور چاہے وہ پولیٹیکل لیڈرشپ کی تھی، حکومت نے واگزار کرائی۔ کتنا حکومت کا کیس مضبوط ہے؟ دیکھیں کمرا صاحب، جب پرائم منسٹر صاحب پہلی دفعہ لاہور آئے تھے پرائم منسٹر بننے کے بعد، تو ایک اجلاس لیا تھا اور اس میں پرائم منسٹر کی جانب سے واضح ڈائریکشن تھی، جس ڈپٹی کمشنر یا ڈی جی اینٹی کرپشن یا کمشنر کی جانب سے غلط رپورٹ دی جائے گی، اس ڈی سی کو نہ صرف ہٹایا جائے گا بلکہ اسٹیبلشمنٹ ان کو معطل کرواؤں گا۔ اور اسی سچویشن کو دیکھتے ہوئے حسین اصغر جو کہ اس وقت ڈی جی اینٹی کرپشن لاہور تھے اور شفقت وہاں تھے اس ٹائم ڈائریکٹر ساہیوال، ان کی جانب سے ایک پلاننگ بنائی گئی تھی، جس کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت اب یہ دعویٰ جو کر رہی ہے اور جو رپورٹس دے رہی ہیں جو ہمیں موصول ہوئی پنجاب حکومت کے دستاویزات کے مطابق، ان کے پاس جو ہے 80% شواہد ٹھوس قسم کے موجود ہیں، 20% وہ خود اس پہ تحقیقات کر رہے ہیں جن کے خلاف ابھی بھرپور ایکشن نہیں لیا گیا۔ جس طرح سردار شیر علی خان کی 7560 کنال زمین پر، جنگلات کی زمین پہ ان پر قبضہ کیا تھا، 1200 کے کنال واگزار کروا لی گئی، باقی کے خلاف ٹھوس شواہد حاصل کیے جا رہے ہیں۔ اگر گزشتہ سالوں میں دیکھیں تو پٹواری ان کے تھے، مال خانے ان کے تھے، ڈیپٹی کمشنر ان کے لگائے جاتے تھے، کمشنر ان کے تھے، یہ بتائیے گا کہ کرتے کیا تھے، مطلب کیا کیا گیا ہے؟ یہ زمین ان کی نہیں تھی، سرکاری زمین تھی، اس پہ قبضہ کیا اور پھر حکومت کے ہی اداروں نے اس کو ریگولیٹ کر دیا، کیا اس قسم کے معاملات ہیں؟ جی بالکل آپ درست فرما رہے ہیں۔ گزشتہ حکومتوں سالوں میں یہ کیا گیا کہ جب جو ایم پی اے تھا وہ کیونکہ اپنا من پسندیدہ پٹواری لے کے آتے تھے، کمشنر، ڈیپٹی کمشنر، پولیس آفیسر، اور پھر تمام کو مد نظر رکھتے ہوئے ڈائریکشن دی جاتی تھی کہ زمین جو ہے اس پر قبضہ نہیں کیا جائے گا، یعنی نہ تو لیز پر دی جائے گی، نہ ہی کوئی منتقل ہو سکے گی، اور اس کو اپنے پیٹرول پمپ میں شامل کر لیا جاتا تھا، اور پھر پرانی تاریخوں میں غلط فردے جمع کروا کے اس کو ریکارڈ میں شامل کیا جاتا تھا۔ اسی طرح جاوید لطیف جو کہ ایم این اے ہیں، انہوں نے بھی یہی کیا، غیر قانونی جو ہے وہ بہت ساری دکانیں بھی بنائی، فیکٹری بھی بنائی اور انڈسٹری بھی کھولی گئی، وہ سرکاری زمین پر تھی جو ان کے نام پر نہیں تھی اور غیر قانونی طریقے سے قابض کر رکھے تھے۔ اور پھر یہ بھی دیکھنے میں آیا کہ جو خاص طور پہ پیٹرول پمپ کی جگہ اگر 3 کنال تھی تو 2 کنال ساتھ جو کہ جی ٹی روڈ سے لنک کر رہی تھی گجرانوالہ میں، وہ اس کو ساتھ جو ہے پٹواری کو ڈاکومنٹس میں کچھ رد و بدل کر کے بوگس چیزیں انٹری کر کے وہ اپنے ریکارڈ میں شامل کر لی گئی۔ جب اس کی تحقیقات کی گئی تو پٹواری بھی مان گیا، اور پنجاب حکومت کی جو دستاویزات ہیں اس میں بہت ٹھوس شواہد موجود ہیں، کیونکہ گزشتہ سالوں میں تمام آفیسرز شامل تھے۔ جو میں نے تحقیقات کی ہیں 113 آفیسرز جو کہ بڑی امپورٹنٹ پوزیشن پر ہیں، جس میں مال خانہ کے آفیسرز ہیں، ڈیپٹی کمشنر، بیوروکریٹس ہیں، وہ اس تمام افراد میں ملوث رہے ہیں، کیونکہ وہ اچھا یہ بتائیے گا کہ جو اس میں سب سے ہائی پروفائل کیس ہوا وہ ہے کھوکھر برادران کا، جن کی یہ جو تعمیرات تھیں ان کو سب سے زیادہ جن کے ہائی پروفائل انہدام ہوا ہے، یہ کیا معاملہ ہے؟ دیکھیں اگر کھوکھر برادران کی بات کی جائے تو عید الدین شاہ جو کہ جو ہے کراچی رہتے تھے اور ان کی یہاں پہ کچھ جائیداد تھی جو کہ 1914 میں وہ انتقال کر گئے، لیکن وہ جائیداد خالی چلی تھی
اور منسلک کر رہی تھی۔ 2015 میں کھوکر برادران کی جانب سے جو حکومتی دستاویزات ہیں اس کے مطابق کہ کچھ ایسے ظاہر کیے گئے اور غلط افراد وارث جو ہے وہ مینشن کر کے 2015 میں اپنے نام منتقل کروا کے دیوار جو ہے وہ بنا لی گئی اور اپنی جائیداد میں شامل کر لیا گیا۔ اب کیونکہ تحقیقات کی تو اس پر قبضہ واگزار کروایا گیا اور 80 کنال زمین جو ہے وہ واگزار کروائی گئی۔ ان کے خلاف 4 مقدمات اینٹی کرپشن میں درج ہیں۔ بہت شکریہ حسن رضا ہمارے ساتھ موجود تھے۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے برطانیہ میں کووڈ جنگل کی آگ کی طرح سے پھیلا اور یقیناً دنیا کے متاثر ترین ممالک میں شامل ہے۔ وہاں سے ایک اہم خبر آئی ہے، متحدہ قومی موومنٹ کے سابق قائد الطاف حسین کووڈ میں مبتلا ہیں، شدید عارضہ ہے، حالت کافی خراب بتائی جاتی ہے۔ اس کی بات کرتے ہیں چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ برطانیہ 1,06,000 سے زائد کرونا اموات کے ساتھ اس وقت پورے یورپ میں سب سے آگے ہے۔ 38,35,000 برطانوی شہری کرونا سے متاثر ہیں۔ اب بھی 19,60,000 سے زائد ایکٹیو کیسز ہیں برطانیہ میں، 406 اموات ہوئی ہیں۔ برطانیہ سے ہی ایک تشویشناک خبر یہ ہے کہ ایم کیو ایم کے بانی الطاف حسین کرونا وائرس میں مبتلا ہو کر سخت بیمار ہیں۔ 3 ہفتے قبل کرونا وائرس کی تشخیص کے بعد الطاف حسین کی طبیعت خراب ہو گئی تھی، جس پر انہیں لندن کے بارنٹ ہاسپٹل میں منتقل کیا گیا تھا، جہاں 2 ہفتے انہیں مسلسل آکسیجن دی گئی، 5 دن وینٹیلیٹر پہ بھی رہے اور طبیعت میں جب کچھ بہتری آئی مگر پھر خرابی آئی اور جس کے بعد پھر ان کو آئی سی یو میں منتقل کر دیا گیا ہے۔ 23 جنوری کو ایم کیو ایم لندن کے آفیشیل ٹویٹر سے بانی ایم کیو ایم کے اسپتال میں داخل ہونے کی اطلاع تھی، جبکہ پرسوں الطاف حسین نے آڈیو پیغام میں صحتیابی کے لیے دعا کی اپیل کی۔ الطاف حسین برطانیہ سے بیٹھ کر پاکستان میں اشتعال انگیزی، دہشت گردی اور قتل و غارت کے کئی مقدمات میں مطلوب ہیں۔ وہ برطانیہ میں بھی 2 مرتبہ گرفتار ہو چکے ہیں اور نفرت انگیز تقاریر کی وجہ سے 2015 سے پاکستان میں الطاف حسین کا میڈیا بلیک آؤٹ ہے۔ الطاف حسین کافی عرصے سے ازدواجی تنہائی، متعدد بیماریوں میں مبتلا ہیں، ساتھی کہتے ہیں مٹھی بھر دوائیں کھاتے ہیں اور مختلف عارضے شدید عارضوں میں مبتلا رہے ہیں۔ 22 اگست 2016 سے ایم کیو پاکستان کی ان سے لا تعلقی کی وجہ سے وہ سیاسی اکیلے پن اور نفسیاتی مسائل کا شکار بھی بتائے جاتے ہیں۔ اب کرونا میں مبتلا ہونے کے بعد طبیعت کی خرابی یقیناً الطاف حسین کی زندگی کے حوالے سے اہم مسائل ہیں۔ اس پوری صورتحال پہ بات کرتے ہیں اور اس کے لیے ہمیں اس لندن سے جوائن کریں گے دنیا نیوز کے ہمارے بیورو چیف ہیں اظہر جاوید۔ بہت بہت شکریہ اظہر جاوید صاحب۔ خود ایم کیو ایم کی جانب سے اطلاعات آئی ہیں کہ الطاف حسین صاحب جو ہے وہ شدید بیمار ہیں کرونا کے حوالے سے، اور کیا اس سلسلے میں تازہ ترین معلومات ہے؟ جی کامران صاحب، اس وقت میں موجود ہوں بارنٹ ہاسپٹل میں۔ یہ نارتھ لندن کا ایک بڑا ہاسپٹل ہے این ایچ ایس ٹرسٹ کا، اور میرے پیچھے جو بلڈنگ نظر آ رہی ہے یہاں پر بانی ایم کیو ایم اس وقت داخل ہیں۔ یہ ہاسپٹل جو ہمیں اطلاعات ملی ہیں یہاں پر جو پارٹیز رائے سے، ان کا یہ کہنا ہے کہ تقریباً 23 دن ہو چکے ہیں بانی ایم کیو ایم کو اس ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوئے۔ ان کی طبیعت پہلے کافی خراب رہی، جس کے بعد ان کو آئی سی یو میں بھی شفٹ کیا گیا اور اس وقت جو ان کی طبیعت میں قدرے بہتری آ رہی ہے، لیکن بہرحال وہ ابھی بھی آئی سی یو میں ہے۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 1 لاکھ سے زائد لوگ جو ہیں وہ اب تک برطانیہ میں کرونا کی بیماری کا شکار ہو کر وفات پا چکے ہیں، اور اس وقت بہت بڑی ایک تعداد تقریباً 4,000 سے زیادہ لوگ اس وقت مختلف ہاسپٹلز کے آئی سی یوز میں موجود ہیں۔ یہ بیماری جو ہے یہ بڑی تیزی سے ویریئنٹ اس کے جو ڈفرینٹ آئے ہیں اس کی وجہ سے یہ کافی مہلک بیماری ہوئی ہے۔ تو اسی کا شکار جب الطاف جو بانی ایم کیو ایم ہوئے، پہلے ان کو گھر پہ ان کو جو علاج کیا گیا، لیکن اس کے بعد جب ان کے سانس کا پرابلم آیا تو یہ بتایا گیا ہے نا جاوید صاحب کا طویل عرصے سے کہ وہ متعدد بیماریوں میں پہلے بھی یقیناً وہ بیمار رہے ہیں، شدید عارضے ان کو لاحق رہے ہیں اور وہ اس سے پہلے بھی شدید بیمار رہے ہیں پہلے بھی، اور یقیناً ایسے لوگوں کو جن کی دوسری بیماریاں ہوں ان کو اگر کرونا ہوتا ہے تو یقیناً پیچیدگی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ جی بالکل کامران صاحب، اگر ہم دیکھیں کہ جب ایم کیو ایم کے بانی کو جب ان کی گرفتاری بھی ہوئی تھی تو اس وقت بھی ان کو ہاسپٹل میں بعد میں وہ ایڈمٹ رہے۔ اس کے علاوہ ان کا کافی یہ بھی کہا جاتا رہا کہ ریہیبلیٹیشن بھی ہوتی رہی، مختلف جو ان کا علاج ہے وہ کنٹینیوس جاری ہے، مختلف ہاسپٹلز کے اندر ان کو جو مختلف بیماریوں کا علاج ہوتا رہا۔ تو یہ جو بیماری ہے خاص طور پر ان لوگوں کو جو کہ پہلے ہی مختلف امراض کا شکار ہوں تو ان کو بہت زیادہ یہ سخت ہوتی ہے، اور یہی کیس ہم نے دیکھا کہ نارملی 10 سے 14 دن میں جو مریض ہوتا ہے کرونا کا وہ ٹھیک ہو جاتا ہے،
है उसके बीमारी खत्म हो जाती है। लेकिन बानिए जो एमकॉम है उनको अब तकरीबन ये कह लें कि 3 वीक से ऊपर हो चुके हैं, 23वां दिन है यहाँ पर, इसी हॉस्पिटल के अंदर उनको 23वां दिन है और आईसीयू में स्टिल है। उनको ब्रीदिंग प्रॉब्लम्स है, उसके लिए उनको ऑक्सीजन दी जा रही है, वो क्या वो वेंटिलेटर पे नहीं है, लेकिन ये बीमारी जो है ये बहुत ही तो अच्छा ये बताइएगा, जिस वक्त आप ये बात कर रहे हैं बरतानिया में दुनिया में सबसे ज़्यादा लोगों को वैक्सीन लग चुकी है, उसका क्या माहौल बन रहा है? जिन लोगों को वैक्सीन लग जाती है वो क्या बाहर निकलना शुरू हो गए हैं? नहीं कामरान साहब, अभी तक जिन लोगों को तकरीबन 9 मिलियन से ज्यादा लोग जो हैं उनको वैक्सीन अभी तक लगाई जा चुकी है और ये बरतानवी हुकूमत का जो एस्टिमेट है वो 15 फरवरी तक 15 मिलियन लोगों को ये वैक्सीन लगाना चाहते हैं। लेकिन जो एडवाइस दी गई है कि अभी उसी तरह समझा जाए जिसने वैक्सीन भी लगवा ली है कि वो वही अहकामात उसके लिए है जो वैक्सीन के बगैर है, क्योंकि ये अभी पहली डोज लग रही है और इनफ इसके जो यहाँ पे मेडिकल एक्सपर्ट कहते हैं कि अगर वैक्सीन आपको लग भी गई है तो ये जरूरी नहीं है कि आपको जो है वो कोरोना ना हो। कोरोना फिर भी आपको हो सकता है, लेकिन उसके जो सिम्टम्स हैं या उसकी जो मोहलक हो सकता है वो कम होता है, उसकी शिद्दत में कमी आ जाती है। लेकिन वैक्सीन के बावजूद आपको कोरोना हो सकता है, आप दूसरों को भी कोरोना दे सकते हैं, मर्ज ये दे सकते हैं वैक्सीन लगने के बावजूद। ये सिर्फ वैक्सीन जो है वो आपकी इंटरनल प्रोटेक्शन, आपकी जो इम्यूनिटी है उसको बढ़ाती है, ताकि अगर ये आपको लग भी जाए तो उस तरह मोहलक ना हो, इतना ज्यादा ना हो कि आपकी जान को खतरा हो। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया जावेद साहब, बहुत शुक्रिया। शदीद सर्द हवाएं चल रही हैं, उसमें आपने हमसे बात की, बहुत शुक्रिया। और जावेद हमारे साथ थे लंदन से। कमर्शियल ब्रेक, इस दौरान न्यूज़ हेडलाइन देखें, जिसके बाद हम अपने प्रोग्राम के बाकी हिस्से के साथ वापस आते हैं। आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। ये हर सूरत में हकीकत है कि एक आम पाकिस्तानी को 22 करोड़ पाकिस्तानियों की एक कसीर अक्सरियत को इससे सरोकार नहीं है कि पाकिस्तान के आदाद-ओ-शुमार, माशी आदाद-ओ-शुमार क्या आ रहे हैं, पाकिस्तान में कितनी गाड़ियाँ बिक रही हैं, पाकिस्तान में LSM की पैदावार, पाकिस्तान में एक्सपोर्ट्स कितनी बढ़ रही हैं। हाँ, उसको इस बात की आगाही ज़रूर है और इसकी फ़िक्र ज़रूर है कि पिछले 2 माह के दौरान हर 15 दिन बाद पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 4 बार इजाफा हुआ है। 1 दिसंबर 2020 को पेट्रोल 100 रुपये 69 पैसे फी लीटर था, जो 1 फरवरी से 11 रुपये 21 पैसे महंगा होकर 111 रुपये 90 पैसे फी लीटर हो चुका है। हाई स्पीड डीजल 105 रुपये 43 पैसे फी लीटर था, जो कि 11 रुपये 27 पैसे बढ़ने के बाद 116 रुपये 70 पैसे फी लीटर हो चुका है। जबकि 65 रुपये 29 पैसे लीटर में दस्तियाब होने वाला मिट्टी का तेल 14 रुपये 90 पैसे इजाफे के बाद 80 रुपये 19 पैसे फी लीटर हो चुका है। पिछले 2 माह के दौरान, 60 दिन के दौरान पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में औसतन 12% इजाफा हुआ है। यानी कि एक आम पाकिस्तानी के खर्चों में 12% तो सिर्फ इन पेट्रोलियम मसनूआत में के इजाफे की सूरत से उस पर असर पड़ा है। ये आपको याद रहना चाहिए कि इसी दौरान हुकूमत पाकिस्तान के फैसले के मुताबिक पाकिस्तान में बिजली भी 15% महंगी हो गई है। आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में यकीनन तकरीबन 22% इजाफा हुआ है। इस दौरान 1 दिसंबर को ब्रेंट की कीमत $47 फी बैरल थी, वो अब $57 फी बैरल हो चुकी है। और इसी तरह से अरब लाइट ऑयल की इस वक्त की कीमत तकरीबन $56 फी बैरल है, जो 1 दिसंबर को $46 फी बैरल थी। इस पूरी सूरत हाल में हम पाकिस्तानी जानने की कोशिश करते हैं कि क्या पाकिस्तान में पेट्रोलियम मसनूआत दुनिया में जो महंगी मसनूआत हैं उनमें शामिल है पाकिस्तान। मगर ये एक बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है, क्योंकि पूरी दुनिया में पेट्रोलियम मसनूआत को इस्तेमाल किया जाता है मईशत को सपोर्ट देने के लिए। और इसकी सबसे बड़ी गवाही ये है कि पाकिस्तान में अपने खित्ते में जो इस वक्त पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें हैं वो सस्ती तरीन हैं। यकीनन आप लोगों के लिए बहुत हैरत की बात होगी, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि इस वक्त भारत में पेट्रोल पाकिस्तान के मुकाबले में 76% महंगा है, 76% ज़्यादा महंगा, तकरीबन डबल है हमसे। भारत में इस वक्त पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें मुंबई और दिल्ली में औसतन पेट्रोल $1.24
फी लीटर है, जबकि पाकिस्तान में इस वक्त पेट्रोल की कीमत 70 सेंट फी लीटर है। आसान लफ्ज़ों में इस वक्त नई दिल्ली में 1 लीटर पेट्रोल भारतीय 86 रुपये 30 पैसे का, जो कि पाकिस्तानी 190 रुपये फी लीटर बन रहा है, ये कीमत है। बांग्लादेश में भी पेट्रोल तकरीबन 89% फी लीटर है, यानी पाकिस्तानी 168 रुपये लीटर में बिक रहा है। नेपाल में पेट्रोल 110 रुपये लीटर है, जो पाकिस्तान में 151 रुपये बनते हैं। श्रीलंका में पेट्रोल 161 रुपये लीटर है, जो पाकिस्तानी 133 रुपये बनते हैं। इस तरह पाकिस्तान में 111 रुपये 90 पैसे लीटर पेट्रोल पूरे जनूबी एशिया में सबसे सस्ता है। यकीनन इससे आपके आंसू तो नहीं पूछेंगे, मगर बहरहाल ये तल्ख हकीकत है पेट्रोलियम मसनूआत के हवाले से, और ये भी तल्ख हकीकत है कि एक बहुत अच्छा पीरियड पाकिस्तान की मईशत ने सस्ती पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का, आलमी मंडी में जो सस्ती पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स का पीरियड था वो गुजार दिया है। और यकीनन कोरोना के बाद दुनिया की मईशत अब चल रही है, और इसके साथ ही पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हो रहा है, और ख़दशा ये है कि इसमें मज़ीद इजाफा होगा। पाकिस्तानियों की उस सिलसिले में क्या तैयारी चाहिए, हुकूमत क्या कर सकती है जो नहीं कर रही, ये सब कुछ पूछेंगे। हमारे साथ पाकिस्तान में एनर्जी उमूर के एक्सपर्ट हैं, हेड ऑफ रिसर्च भी है पाक कुवैत इन्वेस्टमेंट में, जनाब सबीउल्लाह तारिक हमारे साथ मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया सबीउल्लाह तारिक साहब। हुकूमत कुछ कर सकती है जो कि हुकूमत ने नहीं किया, इस सूरत हाल में एक आम पाकिस्तानी बोले इमरान खान ने मरवा दिया, ये पेट्रोल की कीमतें फिर बढ़ा दी हैं, 2 महीने में 4 बार बढ़ा दिया है, तो क्या कुछ ऐसी चीज़ थी जो कि की जा सकती थी, हुकूमत ने नहीं की कि ये कीमतें इतनी ना बढ़ती? देखिए डेफिनेटली अगर आपने जैसे ये आदाद व शुमार बताया कि हमारी कीमत दिसंबर के मुकाबले में तकरीबन 22% ऊपर है, नवंबर के मुकाबले में तकरीबन कोई 45% इस वक्त ऑयल की इंटरनेशनल कीमत ज़्यादा है, और हमारी रीजन के मुकाबले में कीमतें सबसे कम है, तो मेरा ख्याल है हुकूमत के हाथ में तो ज़्यादा कुछ था नहीं। ये जो हमारे लेवल के जो इनकम लेवल के जो कंट्रीज़ हैं, जिसमें बांग्लादेश है, इंडिया है, या श्रीलंका है, भूटान है, तो ये सारे जो है पेट्रोल को एज अ रेवेन्यू मेजर यूज़ करते हैं। एक दूसरा, चूँकि पेट्रोल इंपोर्टेड प्रोडक्ट है, हम तकरीबन $1 अरब महीने का पेट्रोलियम मसनूआत की दरामद पर ख़र्च करते हैं, तो हुकूमत भी ये चाहती है कि इसका एक तो जो दरामद है उसको थोड़ा डिस्करेज करे ताकि बैलेंस ऑफ पेमेंट पर भी कंट्रोल रहे, और दूसरा है कि इसको टैक्स ठीक से करे ताकि आपके जो रेवेन्यूज़ हैं, क्योंकि हमारे जैसे कंट्रीज़ में जो है वो डायरेक्ट टैक्सेस कम है, तो वो इनडायरेक्ट टैक्स इसके थ्रू कलेक्ट करते हैं। तो हमारे यहाँ अगर आप देखो GST में भी और पेट्रोलियम लेवी का बजट के अंदर भी काफ़ी बड़ा शेयर होता है, कस्टम ड्यूटी भी होती है। कह सकते हैं आसान लफ्ज़ों में कि भारत में, बांग्लादेश में, श्रीलंका में जो पेट्रोल महंगा है उसकी वजह यह है कि हुकूमत मईशत को सपोर्ट कर रही है उसमें, और पाकिस्तान उसके मुकाबले में कम सपोर्ट कर रहा है। बिल्कुल ऐसे ही। और दूसरा है कि इसको अगर आप यूँ देख लें कि हमारे यहाँ अगर हम ये देख रहे हैं कि हमारा जो मुल्की कर्ज़ा है वो बढ़ रहा है इतना ज़्यादा, तकरीबन 36 ट्रिलियन का हमारा कर्ज़ा है, तो अगर हम पेट्रोल की कीमत पे थोड़ा सा यानी सब्र कर लें, 10 रुपये फ़ी लीटर अगर पेट्रोल ज़्यादा हो जो कि टैक्स में जमा हो, तो ज़ाहिर है इससे हमारा लॉन्ग टर्म में कर्ज़े के ऊपर काफ़ी अच्छा इम्पैक्ट आएगा। हम तकरीबन महीने का 6 लाख टन पेट्रोल इस्तेमाल करते हैं, तकरीबन 7 लाख टन डीजल इस्तेमाल करते हैं, तो तकरीबन जो है हर महीना अगर हम 10 रुपये लीटर अगर हम ज़्यादा पे करें, तो लगभग जो है एक प्रोडक्ट पे 60 से 65 अरब साल का टैक्स जमा हो सकता है, जो कि अगर आप पिछले 10 साल में लगाते तो ये आपका तकरीबन 1000 अरब से आपका कर्जा कम होता और सूद की अदायगी में भी आसानी होती है। मगर ये हमें ये एक आदत रही है ना, और ये भी एक तल्ख और नाकाबिल यकीन हकीकत है कि गुज़िश्ता हुकूमतों में जो पाकिस्तान की मईशत की तबाही हुई उसकी एक बड़ी वजह यह है कि हम आलमी मंडी से आधी कीमतों में या 40% कम कीमतों में अपने शहरियों को ये तेल फराहम करते रहे, पेट्रोलियम मसनूआत, और इसका जो फ़र्क है वो हुकूमत अपने ख़जाने से पूरा करती रही। अब पाकिस्तान में ऐसा फ़िलहाल तो नहीं हो रहा। बिल्कुल ऐसे ही है। इसी वजह से मैं वही इसी बात पे आ रहा था कि अगर हम ज़्यादा से ज़्यादा शहरियों को इस वक्त, तो हम अगर आप कीमत कम करके रेवेन्यू पे हिट ले लें, और ज़ाहिर है वो पैसे कहाँ से भरेंगे सीधा, तो फिर बाद में उस कर्जा और उसके ऊपर सूद वो सारा का सारा एक साथ गले पड़ेगा, जो कि जनरल इन्फ्लेशन में यानी दोबारा इफरात ज़र की फॉर्म में लोगों के ऊपर फिर गले पड़ जाएगा। इससे अच्छा तो ये कि इस प्रोडक्ट पे आप एक दफ़ा टैक्स दे के आप इसको यहीं कंट्रोल करें, इससे आपकी कंजम्पशन भी कंट्रोल होगी, और दूसरा ये कि कर्जे पे भी कंट्रोल होगा, रेवेन्यू भी ज़्यादा जनरेट होगा। और इसमें जो और अहम बात यह है कि ये जो इस वक्त जो ये कीमतें हैं इसमें मज़ीद आगे इजाफा भी नज़र आ रहा है, और पाकिस्तान क्योंकि वो IMF प्रोग्राम के तहत है, अब ये पाकिस्तान करना भी चाहे तो नहीं कर सकता है ना। एब्सोल्युटली रेवेन्यू का टारगेट तो ज़ाहिर है काफ़ी हद तक इन्हें मीट करना ही है, 4.9 ट्रिलियन,
تو اس کی وجہ سے اس کے اندر پیٹرولیم لیوی کا ایک اچھا شیئر ہے، تو ظاہر ہے وہ میٹ کرنے کے لیے انہیں جو ہے وہ قیمتیں تو اوپر کی طرف ہی رکھنی پڑیں گی. اور گورنمنٹ نے بہرحال اگر آپ دیکھیں نومبر میں جو 30 روپے پیٹرولیم لیوی تھا اس کی جگہ اب 21 روپے تک تو آ گئے، 9 روپے پر لیٹر تو انہوں نے چھوڑ دیا. تو میرا خیال ہے اس سے زیادہ نیچے جانا تو ان کے لیے اتنا زیادہ سودمند نہیں ہوگا، اور ملک کے لیے بھی معیشت پہ کیا اثرات ہوں گے؟ مطلب ہماری اس وقت اکانومی جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ معیشت جو ہے وہ کافی ہیٹ اپ ہے، اس میں کافی ایکٹیویٹی ہے، کام ہو رہے ہیں، یہ ہو رہے ہیں، تو جب قیمتیں بڑھتی ہیں تو کیا وہ متاثر ہوتی ہے اس سے؟ دیکھیں ہوتی تو ہیں، لیکن ظاہر ہے دوسری چیزیں زیادہ امپورٹنٹ ہیں. میں ایک مثال دے رہا ہوں کہ ہمارے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم جو ہے پبلک کا جو کنزمپشن کا ٹرینڈ ہے یا جو ہے وہ پیٹرول سے ہٹا کے بجلی کی طرف زیادہ سے زیادہ لائیں. بجلی ہمارے پاس ایکسیس ہے، پیٹرول جو ہے وہ ہم امپورٹ کرتے ہیں، پیٹرول بھی، گیس بھی، یہ تمام جو یہ سب ہم چیزیں ہم امپورٹ کرتے ہیں. اور بجلی جو ہے وہ کافی حد تک اب ہماری لوکل پر بھی آ گئی ہے، لوگ کول بھی ہے، رینیویبل سے بھی جنریٹ کر رہے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ٹرینڈ وہاں جانا چاہیے زیادہ سے زیادہ کنزمپشن کا، انڈسٹریلائزیشن کی طرف، اور کنزمپشن کی طرف تھوڑا ٹرینڈ کم ہونا چاہیے، اور تھوڑا اس کو ٹیکس اس پہ زیادہ ٹائٹ رکھنا چاہیے. یہ اب جب یہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں تو لامحالہ اس سے جڑی ہوئی جو گیس مصنوعات ہیں، LNG ہے، دوسری جو چیزیں وہ بھی ہماری پاکستان کی امپورٹ ہے، ان میں بھی اضافہ ہوگا انٹرنیشنل مارکیٹ میں؟ ایبسولوٹلی اس کے اندر بھی اضافہ ہوگا. دوسرا ہمارے جو ایون ڈومیسٹک گیس بھی ہے اس کے جو فارمولے ہیں ویل ہیڈ پرائسز وہ بھی انٹرنیشنل پیٹرولیم پرائسز کے ساتھ ہی لنک ہے، تو وہ بھی تھوڑا تھوڑا کر کے بڑھتی رہیں گی. تو یہ کہ اور دوسرا یہ کہ چونکہ امپیکٹ لیگ سے آتا ہے، تو جو آج آپ برینڈ کی آج کی پرائس بتا رہے یہ تو ہمارے اوپر امپلیمنٹ اگلی جو فورٹ نائٹ اور اس کی اگلی فورٹ نائٹ ان دونوں میں بھی نظر آئے گا. تو قیمتیں تو یہ اگلی ایک مہینہ بھی بڑھتی ہی رہیں گی. اور یہ قیمتیں جو ہیں، اچھا یہ آپ نے امپورٹنٹ بات کی، اچھا اور یہ جو ہر 15 دن بعد ہم نے قیمت بڑھائی ہے، پہلے تو ایک مہینے بعد بڑھا دیا کرتے تھے نا، لیکن اب یہ 15 دن بعد بڑھانا آپ کے خیال میں یہ زیادہ ایفیشنٹ اور زیادہ بہتر ہے موجودہ حالات کے لحاظ سے؟ بہتر ہے، ورنہ ابھی 2 روپے کر کے بڑھاتے ہیں اور کچھ پھر امپیکٹ لیگ سے آتا تھا تو وہ زیادہ آ جاتا تھا. تو ایک جتنا جلدی ہو اتنا زیادہ اچھا ہے. عام طور سے پوری دنیا میں تو اگر آپ دیکھیں تو وہ کمپلیٹلی ڈی ریگولیٹڈ ہوتا ہے، تو وہ روز کی قیمت ان کے یہاں الگ ہوتی ہے. اب اس کا ایک دنیا میں ایک علاج یہ چل رہا ہے، چاہے اس کا علاج ہی نہ ہو، لیکن یہ ایک علاج یہ چل رہا ہے کہ بجلی کی استعمال کو، اور پھر جب پیٹرول کا تو استعمال وہیکلز میں زیادہ ہے تو وہ الیکٹرک وہیکلز، الیکٹرک آٹوموبیلز، وہ اس کو بڑا انکریج کیا جا رہا ہے. حکومت پاکستان بھی کر رہی ہے، اس کو فردر اسٹرینتھن کرنے کی ضرورت ہے. ایبسولوٹلی اس کے لیے پورا انفراسٹرکچر انہیں بچھانا پڑے گا، جو کراچی سے چارجنگ سٹیشنز ہوں، اور ظاہر ہے لانگ ٹرم میں یہی سولوشن ہے. پوری دنیا اسی طرف موو کر رہی ہے. دنیا میں کافی ممالک ایسے ہیں جہاں 2025 30 35 میں تو وہ گیسولین والی گاڑیاں بین ہی کر رہے ہیں. تو ظاہر ہے سب کے سب لوگ جو ہیں وہ بجلی سے چلنے والی گاڑیوں کی طرف موو کر رہے ہیں، اس سے انوائرمنٹل پولوشن بھی لوگوں کو بھی بتانا ضروری ہے کہ یہ مہنگا پیٹرول ہے، جتنا بھی اکنامکلی اس کو استعمال کریں، مگر ہماری سڑکوں کے حالات، ہمارے دوسرے حالات بھی، ٹریفک کے حالات بھی اس میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں نا، ایکسیسو یوز ہو جاتا ہے. ایبسولوٹلی ایک تو یہ کہ مہنگا پروڈکٹ ہے اور انوائرمنٹ کے لیے بہت برا ہے. اب یہ تھا کہ ہم تو مہنگا پروڈکٹ تو یہ تو ایک چیز ہے کہ آپ آج کوانٹیفائی کر رہے ہیں، لیکن خدا نخواستہ جو انوائرمنٹ کو جو ڈیمیج ہو رہا ہے وہ تو آپ کوانٹیفائی نہیں کر سکتے کیونکہ وہ ریکوریبل ہی نہیں ہے. تو یہ چیز بھی دیکھنے والی ہے، کیونکہ جو امیر ممالک ہیں ناروے وغیرہ، ان کے بین کرنے کا مین ریزن تو یہ ہے کہ انوائرمنٹ ڈیمیج ہو رہا ہے، اور اس کا جو ڈیمیج ہے وہ تو آپ ریورس کر ہی نہیں سکتے نا. تو کل کو جو اگلی جنریشن جو آئے گی وہ یہ انوائرمنٹ انجوائے نہ کر سکے یا دیکھ ہی نہ سکے، صاف ہوا میں سانس نہ لے سکے. تو اس کے لیے اس کو کنٹرول کرنا ضروری ہے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ جناب سمیع اللہ طارق، ایکسپرٹ ہیں انرجی افیئرز کے، ہیڈ آف ریسرچ پاک کویت انویسٹمنٹ، ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے پاک امریکہ مستقبل کے تعلقات کے 2 اہم ستون ہیں. لگتا یہ ہے کہ ہاسٹیج ہیں پاک امریکہ تعلقات 2 شخصیات. امریکہ چاہتا ہے ڈینیل پیرل کے مبینہ جن پہ قتل کا الزام احمد عمر شیخ کبھی زندگی میں نہ چھوٹے، چاہے سپریم کورٹ آف پاکستان ہی ان کو بری کر دے. اور پاکستان میں جاسوسی کے الزام میں گرفتار شکیل آفریدی، جنہوں نے امریکی CIA کے لیے جاسوسی کی، اس کو فوری چھوڑ دیا جائے. مشکل مطالبات ہیں امریکہ کے، مگر اس کا بھرپور جائزہ لیں گے. بائیڈن انتظامیہ اب اس کو ان معاملات کو کیسے آگے لے کے بڑھے گی. پاک امریکہ تعلقات کا مستقبل. ڈاکٹر ملیحہ لودھی امریکہ میں پاکستان کی 2 بار سفیر رہ چکی ہے، ہمارے ساتھ ہوں گی چھوٹے سے وقفے کے بعد. طویل عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں پاک امریکہ تعلقات کے حوالے سے 2 شخصیات کا مرکزی نقطہ رہا ہے، مرکزی حیثیت حاصل رہی ہے. ان میں سے ایک شخصیت وہ ہے جس کی امریکہ چاہتا ہے کہ کبھی بھی پاکستان میں رہائی نہ ہو. دوسری شخصیت ایسی ہے جس کے بارے میں امریکہ چاہتا ہے کہ فوری طور پہ رہائی ہو جائے، یعنی کہ عمر شیخ، جن کو کہ ڈینیل پیرل قتل کیس میں جو سزا بھگت رہے ہیں
उस हवाले से अमेरिका चाहता है कि उमर शेख की किसी भी सूरत में रिहाई ना हो। दूसरी शख्सियत है शकील आफरीदी, जो कि उसामा बिन लादेन केस में अमरीकी CIA के मुआविन थे, पाकिस्तान में वो गिरफ्तार हैं। अब अमेरिका में नई इंतज़ामिया यानी बाइडेन इंतज़ामिया से भी पाकिस्तान के ताल्लुकात का आगाज़ अनफॉर्चुनेटली एक बिटर नोट पर हुआ है। एक सख्त लम्हात से इसका आगाज़ हुआ है। 28 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 2-1 की अक्सरियत से डैनियल पर्ल कत्ल केस के मरकज़ी मुलज़िम अहमद उमर शेख को बरी करने का हुक्म दिया, और इस फैसले के बाद अमरीकी इंतज़ामिया वाज़ेह तौर पर तिलमिला उठी। दूसरे ही रोज़ अमरीका के नए वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन ने वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी को फ़ोन किया। नई एडमिनिस्ट्रेशन के बाद दोनों हमसबों के दरमियान ये पहला राब्ता था, और राब्ते की इब्तदा डैनियल पर्ल केस और उमर शेख की बरी होना का मामला था। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने मुलज़मान की रिहाई पर अमरीका की गहरी तशवीश का इज़हार किया। अपनी ट्वीट में उनका कहना था कि अमरीका डैनियल पर्ल के अहल खाना को इंसाफ दिलाने और दहशतगर्दों के एहतसाब के लिए पुरज़म है। दूसरी जानिब मखदूम शाह महमूद कुरैशी का कहना था कि इंसाफ की फराहमी के लिए कानूनी तकाज़ों की मुकम्मल पासदारी दोनों मुल्कों के मफाद में है। याद रहे कि बहरहाल ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला था, जिसे अमेरिका ने कबूल करने से इनकार कर दिया है। इससे कबल भी उसामा बिन लादेन के हलाकत के मामले में डॉक्टर शकील आफरीदी से मुताल्लिक़ अमेरिका और पाकिस्तान के दरमियान सख्त इख्तिलाफ राय रह चुका है। डॉक्टर शकील आफरीदी को एबटाबाद में उसामा बिन लादेन की 2011 में हलाकत के बाद पेशावर से हिरासत में लिया गया था। बताया गया था कि उन्होंने उसामा बिन लादेन तक पहुंचने में CIA की मदद की थी, लेकिन उन्हें फ्रंटियर क्राइम रेगुलेशन के तहत 33 साल कैद की सज़ा करदम तंजीमों के साथ ताल्लुकात पर सुनाई गई, जो बाद में 23 साल कर दी गई। अमेरिका का पाकिस्तान की मुख्तलिफ हुकूमतों पर जोर रहा है कि उन्हें रिहा किया जाए, और जुलाई 2019 में अमेरिका के दौरे के दौरान वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक इंटरव्यू में शकील आफरीदी की रिहाई से मुताल्लिक़ भी बात की थी। वाज़ेह तौर पर महसूस होता है कि पाक अमरीका ताल्लुकात में बड़ी बेहतरी की जुज़ियात में यही बात शामिल हो चुकी है। अब एक बार फिर ये बात वाज़ेह है कि अमरीका नहीं चाहता अहमद उमर शेख कभी भी छूटे। शकील आफरीदी की अमरीका चाहता है फौरी रिहाई हो, जबकि आज सुप्रीम कोर्ट वफाक को अमरीकी सहाफ़ी डैनियल पर्ल कत्ल केस के मुलज़िम अहमद उमर शेख को फौरी तौर पर डेथ सेल से निकाल कर 2 रोज़ तक जेल में किसी खुले कमरे में मुंतकिल करने और उसके बाद सख्त हिफाजत में सरकारी रेस्ट हाउस में मुंतकिल करने का हुक्म दिया है। बहरहाल अमेरिका किसी सूरत में नहीं चाहता, चाहे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला हो या सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान डैनियल पर्ल के केस में उनको बरी ना भी करता, मगर क्योंकि वो बरी हो गया है, लेकिन इसके बावजूद अमेरिका का पाकिस्तान पर दबाव है कि अहमद उमर शेख किसी सूरत में रिहा ना हो। इन नाजुक मौज़ूआत पर बात करते हैं। अमेरिका ताल्लुकात के हवाले से पाकिस्तान में मौजूदा सबसे मुस्तनद सफारतकार, साबिक सफारतकार, अमेरिका में 2 बार सफ़ीर रह चुकी हैं, मोहतरमा डॉक्टर मलिहा लोधी हमारे साथ लंदन से मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहबा। हमें एक ऑब्ज़र्वर की हैसियत से लगता है कि अब पाक अमेरिका ताल्लुकात किस रुख पे आगे बढ़े, उसके 2 अहम सतून हैं। एक सतून ये है कि अहमद उमर शेख कभी ना छूटे, चाहे पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट उसका हुक्म दे, और शकील आफरीदी फ़ौरन छूट जाए, चाहे पाकिस्तान की अदालत से वो सज़ा याफ्ता हो। कामरान देखें, इसमें जो सबसे अहम पहलू है वो ये है कि पाकिस्तान अपने कानून के मुताबिक चलेगा, और जिसका आपने जिक्र किया, जिस कॉन्वर्सेशन का, टेलीफोन कॉन्वर्सेशन का आपने जिक्र किया वज़ीर ख़ारजा के दरमियान जो हुआ, अमेरिका और पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा, तो उसमें तो यही कन्वे किया गया अमरीकी साइड को कि पाकिस्तान हर लीगल ऑप्शन इस्तेमाल करने को तैयार है, लेकिन पाकिस्तान कोर्ट के फैसले का पाबंद है। तो मैं समझती हूँ कि ये इस पे जाहिर है, आपने ट्वीट का भी जिक्र किया, तो इस पे अमेरिका को मायूसी तो ज़रूर हुई, लेकिन ये भी हमें मद्देनज़र रखना चाहिए कि जो ताल्लुकात होते हैं 2 ममालिक के, वो डिफाइन नहीं होते इन इश्यूज से। ठीक है, इन इश्यूज से एक नेगेटिव इम्पैक्ट होता है, और ये आपका कहना दुरुस्त है कि हमारे जो ताल्लुकात हैं नई बाइडेन इंतज़ामिया के साथ, वो आप कह सकते हैं कि मनफी नोट पे शुरू हुई है, लेकिन मैं नहीं समझती कि इससे हमारे ताल्लुकात डिफाइन होंगे। देखिए, इख्तिलाफ राय तो रहती है, और बल्कि ये डैनियल पर्ल केस तो तभी हुआ जब मैं अमेरिका में सफ़ीर थी, सो ये कब से चल रहा है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इससे ये हमारे जो ताल्लुकात हैं वो डिफाइन होंगे।
تو جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے، پاکستان نے تو اسی پہ زور دیا ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ جو بلنکن کا ٹویٹ ہے اس میں اس کا ذکر بھی ہے کہ پاکستان تو تعاون کرنے کے لیے تیار ہے، بہت سارے ایشوز جو کہ ہمارے خطے کے ہیں اور بین الاقوامی سطح پہ بھی جو ایشوز ہیں، اور اس کا بلنکن نے بھی اعتراف کیا کہ ہاں ریجنل سٹیبلٹی کے لیے پاکستان اور امریکہ کے درمیان تعاون رہا ہے ماضی میں، اور وہ یہی ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ مستقبل میں بھی اس قسم کا تعاون رہے گا۔ تو یہ فرمائیے گا کہ بہرحال ایک طرح کے ہاسٹیج بنے ہوئے ہیں ہمارے تعلقات، امریکہ ظاہر ہے کہ ایک بڑی ایک عجیب سی ایروگنٹ پوزیشن ہے کہ پاکستان کی سپریم کورٹ بھی ایک ایسے ملزم کو جو کہ 18-20 سال سے کم از کم جیل میں ہے اور بہت سخت اس پہ سزا گزار رہا ہے ایک طرح کی، جبکہ وہ عدالتیں اس کے حوالے سے مختلف فیصلے دے رہی ہیں، اور دوسری جانب ایک شخص جس پر سزا ہو چکی ہے، جس پر بڑے سنگین الزامات لگے ہیں، ہر دو صورتوں میں امریکہ چاہتا ہے کہ اس کی ہی چلے یا جو اس کی ڈکٹیشن ہے اس کو فالو کیا جائے، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ایٹ سم پوائنٹ ہمیں آپس میں ان مسئلوں کو ریزالو تو کرنا ہے۔ عمر شیخ کو ایک طرف رکھے، مثال کے طور پہ شکیل آفریدی کا معاملہ، اور وزیر اعظم عمران خان نے اپنے جو آخری دورہ تھا امریکہ میں اس میں انہوں نے اس کے ایک نیگوشیٹڈ آؤٹ کم کی بات کی تھی۔ دیکھیے میری نظر میں تو جو افریدی کیس ہے وہ نان نیگوشیبل ہے، اس لیے کہ اس طرح کے کیس میں ایک پاکستان ایک پریسیڈنٹ نہیں کریٹ کر سکتا کہ ایک ایسا شخص جو کہ اسپائی تھا امریکہ کے لیے اور جو خفیہ طور پہ امریکہ کو مدد کر رہا تھا بغیر ہمارے اتھارٹیز کو بتائے ہوئے اور اتنی ہی سینسٹیو ایشو پہ، تو میں نہیں سمجھتی کہ یہ ایک نیگوشیٹ ہو سکتا ہے، یہ میری ذاتی رائے ہے۔ لیکن میں پھر اس پہ واپس آؤں گی کامران کہ آپ نے لفظ استعمال کیا ڈکٹیشن۔ امریکہ جو مرضی چاہے، جو مرضی ڈکٹیٹ کرنے کی کوشش کرے، اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ پاکستان ضروری وہی کرے گا جو امریکہ چاہے گا، اور یہ ہمارا اگر آپ ماضی دیکھیں تو یہ نہیں ہوا ہے۔ جہاں ہمارا مفاد تھا تعاون کرنے کا امریکہ کے ساتھ، پاکستان نے کیا، جہاں مفاد ہمارے کلیش میں تھے کہ ان کا مفاد کچھ اور تھا اور ہمارا کچھ اور تھا، تو پاکستان نے کبھی کنسیڈ نہیں کیا۔ تو اس کو بھی آپ سامنے رکھیں، کوئی ضروری نہیں ہے کہ ایک ٹویٹ آ گئی اور ان کے فارن منسٹر نے ایک بات کہہ دی تو اس سے ہمارے تعلقات جو ہیں وہ بالکل ہی نیگیٹو طریقے یا نیگیٹو ڈائریکشن میں چلے جائیں گے۔ یہ ضرور ہے کہ اس طرح کے ایشوز کو مینیج کرنا چاہیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کنسیڈ کریں۔ دیکھیں یہ بہت ضروری ہے، پاکستان ایک انڈیپینڈنٹ ساورن ملک ہے اور امریکہ اپنے مفاد کے مطابق ہم سے چیزیں مانگے گا یا مانگتا ہے یا مانگتا تھا۔ ہمیں دیکھنا ہوتا ہے کہ ہمارے کیا مفاد ہیں۔ وہ کیا ہے کہاوت فورن پالیسی کے بارے میں کہ there are no permanent friends and there are no permanent enemies, only interests، یعنی کہ مفاد جو ہوتے ہیں ایک ملک کے صرف وہی پرماننٹ ہوتے ہیں، باقی تو ساری عارضی چیزیں ہوتی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑی مؤثر ترجمانی کی ہے، ہر پاکستانی کے یہی جذبات ہیں کہ کیسے ہو سکتا ہے آفٹر آل ایک خود مختار ملک ہے پاکستان، اس کی سپریم کورٹ کا ایک فیصلہ ہے یا اس کی عدالت کا فیصلہ ہے، ایک شخص کے بارے میں جاسوس قرار دیا گیا ہے، دوسرے شخص کے بارے میں بہرحال سپریم کورٹ نے تعین کیا اور اس کو ہم نے 18 سال گرفتار بھی رکھا ہے، لیکن ان تمام معاملات کے باوجود مجھے آپ کی گفتگو میں یہ بات لگ رہی ہے کہ یہ کوئی بہت ہی میسو ڈینٹ نہیں ڈال سکتے پاک امریکہ تعلقات کے حوالے سے، کیونکہ خطے کی جو دوسرے معاملات ہیں، امریکہ کے جو دوسرے مفادات ہیں، وہ پاکستان کے ساتھ منسلک ہیں اور وہ ہاسٹیج نہیں رہ سکتے ان دو شخصیات میں۔ کیا میری یہ جو ڈیڈکشن صحیح ہے؟ آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں کامران کہ جو ہمارے باہمی تعلقات ہیں وہ بالکل ان دو ایشوز کے ہاسٹیج نہیں بن سکتے۔ یہ ضرور ہے کہ اس پہ اختلاف رائے ہے اور وہ اظہار وہ لوگ کریں گے اور ہم بھی اپنا موقف بیان کریں گے، لیکن اس سے تعلق اس سے زیادہ اہم، دیکھیں آپ نے خود بھی ذکر کیا بہت سارے اپنے پروگرامز میں، اس سے بہت بڑا ایشو ہمارے خطے میں جو ہے جس میں کہ میں سمجھتی ہوں کہ ہماری کنورجنس ہے اس وقت فی الحال، وہ ہے افغانستان، اور ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ افغانستان پہ کس قسم کا تعاون جو ہے دونوں ملکوں کے درمیان ہو سکتا ہے جس سے کہ امن واپس آئے ہمارے ہمسائے ممالک میں۔ تو یہ بھی، بلکہ میں یہ بھی ذکر کروں گی کہ پاک یو ایس ریلیشنز کے حوالے سے کہ دیکھیں 2-3 پہلو ہمیں سامنے رکھنے چاہیے اگر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں جا رہے ہیں یہ ریلیشنز۔
سب سے پہلے تو میں کہوں گی کہ پاکستان نے ایک اسٹریٹجک چوائس کی ہے اور وہ اسٹریٹجک چوائس ہے چائنا، چین. تو ہمیں اپنے جو توقعات ہیں امریکا کے ساتھ وہ ایڈجسٹ کرنے چاہیے اس کے مطابق، اس لیے کہ ہمیں اگر اپنے توقعات کو ہم ایک طرح سے مینج کریں کہ ہمارے جو تعلقات امریکا سے بنیں گے اس کے لمٹس ہوں گے، اس لیے کہ امریکا نے بھی ایک اسٹریٹجک چوائس کی ہے اور وہ جیسے کہ آپ کو معلوم ہے وہ بھارت ہے، پاکستان نہیں ہے. تو یہ بہت جس کو کہتے ہیں نا کہ بگ پکچر ایشو، اس کو بھی آپ سامنے رکھیں. لیکن ساتھ ساتھ میں یہ بھی کہوں گی کہ پاکستان کو امیجنیٹو ہونا پڑے گا کہ اس کے باوجود کہ چین کے حوالے سے امریکہ کا جو تناؤ ہے یا کمپٹیشن ہے چین کے ساتھ وہ تو چلتا رہے گا اور اس کے بھی اثرات ہوں گے پاک یو ایس ریلیشن سے، لیکن پاکستان کو بھی امیجنیٹو ہونا چاہیے کہ ہم اپنے باہمی تعلقات کو کس قسم کا کانٹینٹ دے سکتے ہیں جس سے کہ یہ تعلقات امریکہ کے ساتھ جو ہیں وہ پازیٹیو رہیں اور وہ نیگیٹو سمت میں نہ جائیں. ڈاکٹر صاحب بہت ہی اپروپریٹ آپ کا یہ انالیسز ہے. اس چیز میں ایک میں یہ جاننا چاہوں گا کہ پریزیڈنٹ بائیڈن ہمسیلف اور ان کی انتظامیہ بہت اچھی طرح سے شکیل آفریدی معاملات بھی جانتی ہے، ڈینیل پرل معاملات بھی جانتی ہے، براہ راست انہوں نے ان چیزوں کو ڈیل بھی کیا ہے. تو یقیناً ہمیں سمجھنا چاہیے کہ یہ بہرحال معاملات ان کی سمجھ کے ہیں اور یہ آج کے معاملات نہیں ہیں، جب سے ہیں. تو یہ کوئی بہت بڑی رکاوٹ نہیں بنیں گے آئندہ کے مستقبل کے تعلقات میں. یہ جو آپٹیمزم ہے سلائٹ سا، یہ بہتر ہے. میں سمجھتی ہوں کہ ان دو ایشوز سے بہت بڑا چیلنج آ رہا ہے افغانستان کے حوالے سے. جیسے کہ آپ کو معلوم ہے اب رپورٹس آ رہی ہیں کہ شاید نئی انتظامیہ جو ہے وہ جو ان کا ڈیڈ لائن ہے وڈرال کا جو کہ مئی ہے اس سال کا، وہ شاید وہ ڈیلے کر دیں اپنی وڈرال اور وہ چاہیں گے کہ طالبان کی طرف سے جو کمٹمنٹ طالبان نے وہ اس پہ پورا اتریں. تو میں سمجھتی ہوں کہ جب یہ ڈیڈ لائن اگر تو یہ واقعی صحیح ہیں یہ رپورٹس اور وہ ڈیڈ لائن شفٹ ہوتا ہے، ٹائم لائن شفٹ ہوتی ہے، تو یہ بہت بڑا چیلنج آئے گا پاکستان کے لیے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ انڈیڈ. ڈاکٹر ملیحہ لودھی پاکستان کی امریکہ میں 2 بار سفیر رہ چکی ہیں. پاک امریکہ تعلقات کے حوالے سے پاکستان کی سب سے مستند سفارتکاروں میں سے ایک ہیں. کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کرتے ہیں پاکستان فقریہ زرعی قوت تھی. پاکستان اپنی ضرورت سے زیادہ گیہوں بناتا تھا، اپنی ضرورت سے زیادہ چینی بناتا تھا، اپنی ضرورت سے زیادہ کپاس پیدا کرتا تھا، ایکسپورٹ کرتا تھا. یہ تمام چیزیں منفی ہو گئی ہے، ہم پہ بوجھ ہے. اب ہم گیہوں بھی امپورٹ کر رہے ہیں، چینی بھی امپورٹ کر رہے ہیں، کپاس بھی امپورٹ کر رہے ہیں. ہم نے کیا کیا ہے اپنی زراعت کے ساتھ، اس کا جائزہ لیتے ہیں چھوٹے سے وقت کے بعد. پاکستان کبھی زرعی قوت تصور ہوتا تھا، پوری دنیا اس کو مانتی تھی. ملک کا 28% رقبہ زرعی اراضی پر مشتمل ہے. ہمارا ملک اجناس کا بڑا ایکسپورٹر شمار ہوتا تھا اور ہم ملک کی ضروریات پوری کرنے کے بعد بھی اپنی کیش کراپس یعنی گندم، گنا، کپاس کی فصلوں سے کثیر زر مبادلہ کماتے تھے. مگر افسوس اور صد افسوس یہ ہے کہ اب پاکستان کی زرعی معیشت بدترین چیلنجز کا سامنا ہے. ہم بدترین زرعی صورتحال سے بھی گزر رہے ہیں. موسمیاتی تبدیلی، ریسرچ اور ٹیکنالوجی سے دوری، کمزور فیصلہ سازی، حکومت کی نااہلی، ملک کو آٹا، چینی اور کپاس کے بحرانوں کا اس وقت سامنا ہے. پاکستان اس مالی سال کے 6 مہینوں میں 1 ارب 30 کروڑ ڈالر یعنی تقریباً 200 ارب روپے کی گندم، چینی اور کپاس امپورٹ کر چکا ہے. یہ تمام وہ چیزیں تھیں جو ہم ایکسپورٹ کرتے تھے. پاکستان میں شاید پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ ایک ہی سیزن میں گندم، چینی، دالیں، کپاس اور خوردنی تیل درآمد کرنا پڑ رہا ہے. حد تو یہ بھی ہے کہ اس وقت ملک میں سبزیوں تک کا کال پڑ جاتا ہے. 3 ماہ پہلے ہنگامی بنیاد پر ایران سے ٹماٹر آئے اور افغانستان سے پیاز. پچھلے 2 سالوں سے درآمدی گندم اور چینی پر سبسڈی کے بعد حکومت نے اس سال سے کپاس کے کاشتکاروں کو بھی بیج، کیڑے مار ادویات اور کھاد پر اضافی سبسڈی دینے پر غور شروع کر دیا ہے. وزیر اعظم عمران خان پچھلے 2.5 سال کے دوران جب سے وہ اقتدار میں ہیں، زرعی شعبے میں بہتری، اصلاحات اور ترقی کے وعدے متعدد بار کر چکے ہیں. جو سب سے زیادہ ضرورت ہے وہ ہے ایگریکلچر ریسرچ. ہم نے کسانوں کے لیے ریسرچ کرنی ہے. پاکستان کے اندر جو ہمارا ایگریکلچر سیکٹر ہے،
हमारी प्रोडक्टिविटी तकरीबन दुनिया में सबसे कम है। हमने उसके अंदर कोई टेक्नोलॉजी ट्रांसफर को इस्तेमाल नहीं किया, नई सीड्स नहीं लेके आए, तो उसके ऊपर हम चाइना के साथ मिलके उसके ऊपर अब हम पूरा जोर लगा रहे हैं कि हम अपनी टेक्नोलॉजी उठाएं। सिर्फ इसके अंदर मॉडर्न टेक्निक्स ले आए और सबसे तेजी से एग्रीकल्चर चेंज होगा। सिर्फ प्रोडक्टिविटी बढ़ानी है, थोड़ी टेक्नोलॉजी लेके आनी है, तो एकदम एग्रीकल्चर में फर्क पड़ेगा। जो हमने सेक्टर्स के ऊपर खास कॉन्सेंट्रेट करना है वो हमारा एग्रीकल्चर है। चाइना के साथ जो CPEC के अंदर अब हम एग्रीकल्चर के ऊपर भी कॉन्सेंट्रेट कर रहे हैं, उसकी टेक्नोलॉजी ट्रांसफर और प्रोडक्टिविटी में। हमारी एक्सपोर्ट्स में 60% हिस्सा टेक्सटाइल का है, मगर ये भी तशवीश की बात है कि पाकिस्तान में टेक्सटाइल सेक्टर के कलीदी खाम माल कपास की पैदावार रोज़ बरोज़ गिर रही है। पाकिस्तान इकनॉमिक सर्वे के मुताबिक 2010 से 2018 तक पाकिस्तान में कॉटन की पैदावार औसतन 13 मिलियन बेल्स होती थी, जिसमें पिछले साल 36% कमी आई और ये पैदावार 8.3 मिलियन बेल्स तक महदूद हो गई है। फी एकड़ रकबे पर 22 मन कपास पैदा होती थी, अब 17 मन फी एकड़ बमुश्किल पैदा हो रही है। पिछले साल 88 करोड़ डॉलर्स की कॉटन इंपोर्ट की गई और इस साल कॉटन इंपोर्ट 1.5 अरब डॉलर से हो सकती है। पाकिस्तान की काबिल काश्त 5 करोड़ एकड़ रकबे में 51% अराजी पर गंदम काश्त होती है, जबकि पाकिस्तान गन्ने के ज़ेर काश्त रकबे के हवाले से दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है। लेकिन हर चंद हफ्तों के बाद मुल्क में आटा और चीनी पर वावेला शुरू हो जाती है, कीमतें बेकाबू हो जाती हैं। अब पाकिस्तान में इस साल फर्टिलाइजर्स की सेल में इजाफे की बुनियाद पर गंदम की बम्पर क्रॉप्स के अंदाजे हैं। 26 मिलियन टन गंदम की मुल्क की ज़रूरियात के मुकाबले में 25 मिलियन टन गंदम की पैदावार का इम्कान है, यानी कि इसके बावजूद ज़रूरत पूरी नहीं होगी। 6 मिलियन टन गंदम पहले से भी ज़ख़ीरा है, लेकिन फ़िलहाल गन्ने की पैदावार में ख़ास तौर पर गन्ने की पैदावार में अब भी पाकिस्तान पीछे है। फैसलाबाद ज़रई यूनिवर्सिटी की तहकीक के मुताबिक दुनिया में 1 हेक्टेयर रकबे पर तकरीबन 76 टन गन्ना पैदा होता है, जबकि पाकिस्तान की औसत 56 टन गन्ना फ़ी हेक्टेयर है और यही सूरत हाल है जो इस बहरान की निशानदेही कर रही है। पाकिस्तान में ज़राअत की इन्हितात, ज़रई एक्सपोर्टर मुल्क ज़रई इम्पोर्टर मुल्क क्यों बन गया है, ये तबाही की वजूहात क्या हैं, इसकी तफसील में जाएंगे एक छोटे से वक्फे के बाद। पाकिस्तान अब खुराक में ख़ुद कफ़ील मुल्क क्यों नहीं रहा? गेहूँ, चीनी, कपास हम एक्सपोर्ट करते थे, अब हम क्यों मजबूरन इंपोर्ट कर रहे हैं? ज़रई तबाही की वजूहात क्या हैं, ये हमें गुफ्तगू करेंगे, इसकी तफसीलात में जाएंगे। एक्सपर्ट हैं SDPI इस वक्त फोकस कर रही है फूड सिक्योरिटी पे। SDPI के डायरेक्टर डॉक्टर अब्दुल क़य्यूम सुलहरी हमारे साथ इस्लामाबाद से मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर सुलहरी साहब। ये फरमाइएगा कि ये जो तबाही हम देख रहे हैं, एक ज़रई क़ुव्वत से पाकिस्तान जो है वो ज़रई एक एक्सपोर्टर से इम्पोर्टर हो गया है, हमारी हर लिहाज से फसलें डिप्लीट हो रही हैं, आपके नज़दीक इसकी कलीदी वजूहात क्या हैं? जी बहुत शुक्रिया। मेरा ख्याल है इसमें 2-3 फैक्टर्स जो हैं वो बेसिक हैं। पहली तो ये है कि एग्रीकल्चर को सिस्टमेटिकली पॉलिसी से इग्नोर किया गया। आपको याद होगा कि किसी ज़माने में एग्रीकल्चर को इकॉनमी की बैकबोन कहा जाता था और फिर अचानक हमने सुना कि बैकबोन जो है वो सर्विसेज सेक्टर बन गया, जो कि 60% कंट्रीब्यूट कर रहा था GDP में। इस साल भी 61% है, लेकिन एग्रीकल्चर अभी भी आपका सबसे बड़ा जो एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइडिंग सेक्टर है वो है। लेकिन हुआ यह कि चूँकि GDP में इसका हिस्सा कम होता चला गया, तो इससे पॉलिसी साजों की तवज्जो जो है वो बिल्कुल हट गई। हमारे यहाँ 3 तरह के इंस्टीट्यूट थे जो कि एग्रीकल्चर को आगे लेके जा सकते थे। एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटीज़ हैं, इसके बाद एग्रीकल्चर रिसर्च सेंटर्स और स्टेशंस हैं, और एग्रीकल्चर एक्सटेंशन जो कि रिसर्च को आगे किसान तक लेके जाती है। और ये तीनों जो है ये इनका आपस में डिस्कनेक्ट है। यूनिवर्सिटीज़ में जो पढ़ाया जाता है और जो रिसर्च हो रही है हुकूमत की सरकारी रिसर्च सेंटर्स में, उनमें आपस में कोई लिंक नहीं, और जो चीज़ किसान को बताई जाती है उनका इन दोनों चीज़ों से कोई लिंक नहीं। और ऊपर से सोने पे सुहागा कि जो क्लाइमेट चेंज है, जो मौसमों में तब्दीली है, दर्जा हरारत का में इजाफा, पानी में कमी, बारिशों का बेवक्त होना या कम होना, उनकी वजह से जो हमारे फसलों के बीज थे अब वो भी मुताबिकत नहीं रखते। और अगर हम देखें कपास में जो आपने इशारा फरमाया पिछले 2-3 सालों से जो उसकी यील्ड कम हो रही है, तो उसकी वजह यह है कि उस पर एक ख़ास किस्म का कीड़ा जो है जिसको वाइट फ्लाई कहते हैं वो उस पर अटैक कर रहा है। चूँकि हमारे जब भी वो उसका वो कपास का ग्रोथ का वो पीरियड आता है उसमें बारिश हो जाती है और नमी में कीड़ा जो है वो उस पर हमलावर हो जाता है। इसी तरह से गंदम जो है, गंदम में ख़ास किस्म की
फंगस एक फफूंदी है जिसका रस्ट उसका शिकार हो रही है। अगेन वो जो इस वक्त के हमारे हालात हैं, आपने देखा होगा कि जब भी गंदम की कटाई का मौसम आता है उसमें बारिश शुरू हो जाती है। डॉक्टर साहब, और उस बारिश की वजह से सबसे ज़्यादा अफसोसनाक और तशवीश का पहलू ये है कि ये उस वक्त हो रहा है जब दुनिया में ज़राअत जो है उसमें जदीदियत और उसमें टेक्नोलॉजी और उसमें मौजूदा रिसर्च का बड़ा इनपुट है, और यही वजह है कि हमारे पड़ोस के ममालिक में, हमारे भारत में, हमारे अक्रॉस द बॉर्डर जो है वो यही फसलें जो हैं वो फल फूल रही हैं और हमारे यहाँ जो है ये गिरावट का शिकार हैं। तो इसका मतलब ये कि हम मुकम्मल तौर पे इग्नोर कर रहे हैं इस मामले में, और जिस मुल्क में एक ज़रई ज़ार होना चाहिए जो कि इन पूरी चीज़ों को कनेक्ट करे वो भी नहीं है, तो इसकी पूरी जिम्मेदारी क्या हम हुकूमत पे लगाएंगे? देखिए इसका मेरा ख्याल है, और यही चीज़ है जो मैं बार बार दोहराता हूँ कि शायद हमें 18वीं तरमीम का एक ऑब्जेक्टिव एनालिसिस जो है वो करना बहुत ज़रूरी है कि 18वीं तरमीम के बाद जो चीज़ें जो थी वो डेलीगेट की गई सूबों को, कहाँ कहाँ पे उनमें बेहतरी आई और कहाँ पे डेफिशिएंसी है, और अगर डेफिशिएंसी है तो उनको किसी भी सियासी कंट्रोवर्सी का शिकार बनाए बगैर उसको डेफिशिएंसी को पूरा किया जाए। अब फूड सिक्योरिटी जो है वो तो वफाकी हुकूमत की ज़िम्मेदारी है, जबकि फूड सिक्योरिटी से मुतल्लिक़ जितने भी बाकी तमाम डिपार्टमेंट हैं वो सूबों के पास है, खा वो एग्रीकल्चर है, वो लाइफ स्टॉक है, वो इरीगेशन है, वो फूड डिपार्टमेंट है। तो एक तो ये है कि कोऑर्डिनेशन की हमारे पास कमी है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि एग्रो इकोलॉजिकल जोनिंग, यानी मौसम के लिहाज से किस जगह पे क्या बोना है, क्या उगाया जाए, वो जोनिंग जो थी लास्ट टाइम जो पाकिस्तान में 80s में हुई थी, अब 30 साल से ज़्यादा अरसा गुजर चुका है और अभी भी वही जोनिंग चल रही है, जिसके तहत हम कहते हैं कि ये कमात का एरिया है, यहाँ पे कपास उगती है, यहाँ पे आलू उगते हैं, लेकिन अब चीज़ें जो हैं उस हिसाब से नहीं हो रही। तो एक तो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल इसमें लेके आना होगा, एग्रो इकोलॉजिकल जोनिंग जो है वो हमें करना होगी, और हमें वार फुटिंग बेसिस पे एक फूड सिक्योरिटी प्लान जो है पूरे पाकिस्तान के लिए वो मुरतब करना होगा, जिसमें वफाक और सूबे जो है उनकी मुशावरत शामिल हो। इसमें जैसे तमाम अदारे इस वक्त आपने कहा कि 18वीं तरमीम ने डिस्कॉर्ड पैदा कर दिया है मरकज़ की पॉलिसी और सूबों की पॉलिसी में। मैं उसको मान लेता, सिंध में जो मसाइल हैं या किसी हद तक बलूचिस्तान में, लेकिन केपी और पंजाब में तो हम एक मिसाली दिखाते ना ज़राअत की आउटपुट, और क्योंकि वफाक भी वही है, पंजाब भी वही है या केपी भी वही है, वहाँ पे भी उतनी बदतरीन सूरत हाल है जैसी सिंध में है या बलूचिस्तान में है। तो फिर सारी जिम्मेदारी अगर मैं कहता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म के कांधों पर है तो वो है ना। देखिए वहाँ पे क्लाइमेट चेंज के जो फैक्टर्स हैं, अगर आप रिसर्च जो है, जैसा कि मैंने कहा कि वो 1980s में एग्रो इकोलॉजिकल जोनिंग जो है वो हुई थी। अब उसके बाद अगर हम नए एरियाज़ को डिक्लेयर नहीं करेंगे कि यहाँ पे फला फसल पैदा करनी है और उसके मुताबिक हम रिसर्च एंड टेक्नोलॉजी और वो उस सीड वैराइटीज़ नहीं लेके आएंगे जो कि वहाँ पे उग सकती हैं, तो फिर हमारी जो एवरेज पैदावार है, जैसा कि आपने इशारा दिया था कि हमारी पूरी दुनिया में, यानी दुनिया को तो छोड़े अपने खित्ते में भी कम है। पंजाब ही को देख लें कि जो मशरकी पंजाब और मगरबी जो हमारा पंजाब है और जो इंडियन पंजाब, अगर उन दोनों की भी आप यील्ड को कंपैरिजन करें तो वहाँ पे आपको यील्ड जो है वो बेहतर मिल रही है हमसे। एक ही जैसे मौसम है, एक ही जैसी ज़मीन है, तो उसकी वजह यही है कि हमारे पास जितनी तेज़ी के साथ चेंजेस आ रही हैं, खा वो क्लाइमेट चेंज की वजह से हैं, खा वो बाकी फैक्टर्स हैं, उसके मुताबिक हमारी एग्रीकल्चर कोप अप नहीं कर पाई और हमने उस पर इन्वेस्ट ही नहीं किया। सच्ची बात तो ये है कि इस वक्त हमारा किसान जो है वो खुदा के भरोसे पे सिर्फ अपनी एग्रीकल्चर कर रहा होता है। वो अगर वो नफ़ा नुकसान को बीच में ले आए, कॉस्ट बेनिफिट एनालिसिस निकाले, तो शायद एग्रीकल्चर जो है वो कोई मुनाफा बख्श पेशा नहीं रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर आबिद क़य्यूम सुलहरी हमारे साथ मौजूद थे, डायरेक्टर SDPI। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।